I'm your own Samira Aziz from Saudi Media and I'm the chairperson of Samira Aziz Group of Companies. तालिबान ने अफगानिस्तान भर में खवातीन के लिए यूनिवर्सिटियों की तालीम हासिल करने पर पाबंदी आयद कर दी है। अफगानिस्तान में खवातीन के हुकूक पर जिस कदर जहारियत हुई है, इस फैसले पर हैरत और अफसोस ही होता है। इस तरह के फैसले की आज दुनिया में मिसाल नहीं मिलती। हम 21वीं सदी में जिंदा हैं। खवातीन के लिए यूनिवर्सिटियों की बंदिश का तालिबान का ताज़ा तरीन जो ये ऐलान है, इन पर इफेक्टिव तरीके से आला तालीम पर पाबंदी लगाना उनके यानी कि खवातीन के बुनियादी हकूक की एक और सरई तखफीफ है। ये एक बहुत ही खौफनाक फैसला है। इसके जो लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स हैं वो शायद कई सालों तक मुहीत हो सकते हैं। ये फैसला अफगान खवातीन के जायज़ शरई हकूक के भी मुनाफी है, ना सिर्फ इंसानी हकूक के मुनाफी है। और इन हकूक में एक्चुअली जो जायज़ हकूक हैं खवातीन के, उनमें जो है जो सर फहरिस्त हक है वो तालीम हासिल करने का हक है। ये एक बुनियादी हक है जिसकी बदौलत खवातीन अपने मुल्क और अवाम की खुशहाली, तरक्की और अमन व इस्तेहकाम में अपना कुलीदी किरदार अदा कर सकती हैं। और अब तालिबान ने खवातीन को उनके इस जायज़ हक से भी महरूम कर दिया है। तमाम खवातीन और लड़कियों के लिए तालीम का हक फौरी तौर पर बहाल होना चाहिए अफगानिस्तान में। और इसके लिए जो खवातीन के हकूक की तंजीमें हैं, इंसानी हकूक की तंजीमें हैं, उनको अपना फ़ाल किरदार अदा करना चाहिए। और OIC इस्लामी ताउन तंजीम जो है उसने भी अफगान खवातीन पर यूनिवर्सिटियों के दरवाजे बंद करने पर अफगान हुकूमत की मजम्मत की है, लेकिन इस पर एक एक्शन लेना, मजमूई तौर पर अपना किरदार अदा करना पूरी दुनिया के लिए बहुत बहुत और बहुत ज़रूरी है। आला तालीम पर पाबंदी मुल्क भर में, अफगानिस्तान भर में हजारों लड़कियों और खवातीन की यूनिवर्सिटियों के दाखिले के इम्तिहानात में बैठने के सिर्फ 3 माह से भी कम वक्त के बाद लगाई गई है। आप ये टाइमिंग देखें। और इनमें से जो बहुत से उम्मीदवार हैं वो मुस्तकबिल में करियर के तौर पर टीचर बनना चाहते थे, मेडिकल में जाना चाहते थे। मतलब कि अगर वो टीचर बनती तो वो दिया से दिया जलाती, अगर वो डॉक्टर बनती तो जैसा कि खवातीन के इलाज और मुआलजे में उनका कितना अहम किरदार होता। तो इन मुस्तकबिल की टीचरों और डॉक्टरों को किस लिए रोका जा रहा है? इसका मतलब तो ये है कि अफगानिस्तान में औरतों को अपने इलाज के लिए भी दिक्कतें ही झेलना है। उनके इलाज के लिए अगर कोई मर्द डॉक्टर ही होगा और औरत कोई मौजूद नहीं होगी तो क्या उनका इलाज ही नहीं होगा? मुझे याद है कि मैंने एक डॉक्यूमेंट्री की थी अफगानिस्तान के स्टूडेंट्स पर। ये वो स्टूडेंट्स थे, लड़के और लड़कियां दोनों, जो पाकिस्तान आए थे स्कॉलरशिप पर तालीम हासिल करने और ये आला सतह की तालीम हासिल कर रहे थे। कोई डॉक्टर बन रहा था, कोई इंजीनियर बन रहा था, जो अपने वतन वापस जाकर अफगानिस्तान के मामार साबित होते। और डेफिनेटली अब तो उनकी तालीम ख़त्म हो भी गई होगी। तो अब मैं सोच रही थी कि वो जो तालिबात थीं जो अफगानिस्तान की थीं, वहाँ से पढ़ने आई थी, इतनी एम्बिशियस, इतनी हौसला अमंद, इतनी ज़हीन थीं। और वो तो खैर चंद तालिबात ही थी जिनको ये मौका मिल सका, ये अपॉर्चुनिटी मिल सकी कि वो पाकिस्तान आकर आला सतह की तालीम हासिल कर सकें। लेकिन उन तालिबात का क्या जो अफगानिस्तान में हैं, जिनके पास ऐसी कोई स्कॉलरशिप की अपॉर्चुनिटी भी नहीं है, वो हज़ारों में होंगी और उन पर आला सतह की तालीम के दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। पाकिस्तान अफगानिस्तान में कभी भी दहशतगर्दी तो नहीं कर रहा था, बल्कि वो अफगानिस्तान के लिए मुस्तकबिल के मामार पैदा करने के लिए अफगानिस्तान की मदद ही कर रहा था और स्कॉलरशिप पे उन तलबा और तालिबात को बुलाता था, उनको आला सतह की तालीम देता था। लेकिन ये पड़ोसी ममालिक का तो फ़र्ज़ नहीं है ना, आप अपने स्टूडेंट्स को, अपने तलबा और तालिबात को मसावी हुकूक दें, मसावी मौक़े दें। तो वो अफगानिस्तान की लड़कियां जो हैं, ख़वातीन जो हैं, उनके साथ जिस वक्त हो रहा है, तो मेरी नज़रों में बस अपना वही एक्सपीरियंस है जो वक्त मैंने उन तालिबात के साथ गुजारा था जो अफगानिस्तान से बड़ी चाह के साथ आई थी कि हम यहाँ पाकिस्तान में वो आला सतह की तालीम हासिल करके वापस जाएंगे और अपने अफगानी माशरे में एक फ़ाल और सूदमंद किरदार अदा करेंगे। और मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि गुज़िश्ता बरस इक़्तिदार में आने के बाद से तालिबान की जानिब से ख़वातीन की तालीम और आज़ादी को दबाने का सिलसिला जारी व सारी है। और अपने तर्ज़ हुक्मरानी में नरमी के वादे के बावजूद तालिबान ने बैनुल-अक़वामी तनक़ीद को बिल्कुल इग्नोर किया, बिल्कुल नज़रअंदाज किया और ख़वातीन की ज़िंदगियों के तमाम पहलुओं को पाबंदियों में जकड़ दिया। तालिबान की हुकूमत में आने के बाद से यूनिवर्सिटियों को लड़कों और लड़कियों की अलग अलग क्लासेस और दाखिले समेत नए कवानीन नाफिज किए गए
اور خواتین کو صرف خواتین پروفیسرز اور بوڑھے مردوں سے ہی پڑھانے کی اجازت دی گئی۔ یہاں پر میں یہ بتاتی چلوں کہ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ خواتین کو جو ہے وہ آپ مردوں سے الگ کر کے نہ بٹھائیں، جی نہیں، میں اعتدال پسندی کی سوچ رکھتی ہوں۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ بہت زیادہ آزاد کر دیا جائے، بہت زیادہ آزاد خیالی بھی ٹھیک نہیں ہوتی، لیکن اتنا دقیانوسی ہونا یہ بھی جائز نہیں ہے۔ اس سے آپ عورت کو ایک انسان ہونے کا بنیادی حق جو ہے اس سے بھی محروم کر رہے ہوتے ہیں۔ اور میں آپ کو ایک بات اور بتا دوں، جہاں پر اس قدر دقیانوسیت ہوتی ہے 21ویں صدی میں، ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جہاں جہاں اس قسم کی جو ہے ایکسٹرا آرڈنری پابندیاں لگائی جاتی ہیں، وہیں پر توازن معاشرہ کھو بیٹھتا ہے، اور وہیں کی خواتین اور مرد وہ توازن کھو کر نہ صرف بے راہروی کا شکار ہوتے ہیں، بلکہ وہ زندگی گزارنے کے اہم نارمل طریقے کی راہ کو بھی کھو چکے ہوتے ہیں، بھول چکے ہوتے ہیں، اور انہیں یہی نہیں معلوم ہوتا کہ صحیح طریقے سے زندگی گزارنی کیسے ہے۔ اچھا، یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ جدید تعلیم کے خلاف کون ہے۔ طالبان تحریک کے جو سپریم لیڈر ہیں ہبت اللہ خوانزادہ، وہ جو ان کے نزدیک جو علماء ہیں تو وہ اس کے خلاف ہیں۔ خاص کر لڑکیوں اور خواتین کی تعلیم جو ہے وہ ان کو بالکل بھی پسند نہیں ہے، لیکن کابل میں کئی عہدیداروں کو اس پالیسی سے اختلاف بھی تھا، تو اس لیے یہ سوچا گیا کہ خیال یہی تھا کہ حکومت سنبھالنے کے بعد ہی لڑکیوں کی تعلیم کا جو سلسلہ ہے وہ جاری رہے گا، مگر ایسا ہو نہیں رہا۔ خواتین کو بہت سی سرکاری ملازمتوں سے نکال دیا گیا ہے، یا انہیں گھر پر رہنے کے لیے کم تنخواہ دی جا رہی ہے۔ وہ کسی مرد رشتہ دار کے بغیر سفر بھی نہیں کر سکتی ہیں، اور گھر سے باہر انہیں لازمی طور پر پردہ کرنا پڑتا ہے۔ میں یہاں یہ بھی نہیں کہہ رہی کہ ان کو پردہ نہ کرایا جائے، آپ چاہیں تو ان کو پردہ کرا سکتے ہیں، لیکن میں یہاں پھر وہی بات کروں گی کہ آپ اسے علم حاصل کرنے کے حق سے محروم نہیں کر سکتے۔ اس سے پہلے یہ بھی ہوا تھا پچھلے ماہ کہ خواتین کو پارکوں میں جانا، میلوں میں جو فن فیئرز ہیں وہاں جانا، جمز میں جانا، اور پبلک باتھ روم تک پر بھی ان کو جانے کی جو ہے وہ پابندی ان پر لگا دی گئی تھی۔ تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اور خواتین نے ہمیشہ افغانستان کی ترقی اور ان کے امن اور ان کی سلامتی میں جو ہے وہ اپنا کردار ادا کیا ہے، اور ہمیشہ حمایت بھی کی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ وہاں کی خواتین ایسا نہیں چاہتی، وہ ایسا چاہتی ہیں، وہ بھی انسانوں کی طرح زندہ رہنا چاہتی ہیں۔ اور ان ناقابل یقین چیلنجوں کے باوجود افغان خواتین نے یونیورسٹیوں میں جانا جاری رکھا، اپنے لیے علم کے دروازے کھلے رہنے دینے کے لیے ہر ممکن جدوجہد کی ہے۔ اب میں یہ کہوں گی کہ یہی وہ تعلیمی ادارے تھے جو وہ آخری جگہ تھی جہاں وہ اپنے سیکھنے کا عمل جاری رکھ سکتی تھی۔ اس کے علاوہ تو ان خواتین کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے۔ اب وہ تعلیمی ادارے بھی بند کر دیے گئے ہیں۔ خواتین کی اعلیٰ تعلیم کو ختم کرنے کا مقصد ان کی تاریخی شراکت داری کو ٹوٹلی مکمل طور پر نظر انداز کر دینے کے مترادف ہے، اور دراصل اپنے ملک اور اپنے معاشرے کی ترقی کے لیے کسی بھی قسم کا کلیدی کردار ادا کرنا تو ان کی اس صلاحیت کو بالکل ہی نظر انداز کر دینے کے مترادف ہے۔ جو بھی یہ اقدام کیا گیا ہے، تعلیم سے انکار خواتین اور لڑکیوں کے مساوی حقوق کی خلاف ورزی بھی کرتا ہے، اور افغانستان کے مستقبل پر اس کے تباہ کن اثرات مرتب ہوں گے۔ اب یہ ہوگا کہ اس طرح کا جو عمل ہے، اس طرح کی جو تعلیمی پابندیاں ہیں، یہ ان کے ملک کو مزید معاشی مشکلات میں گرفتار کرے گا، مزید مصائب آئیں گے، اور افغانستان کے لیے یہ مزید بین الاقوامی تنہائی کا باعث بنے گا۔ اور یہ بھی بتا دوں کہ افغان خواتین اور لڑکیوں کی ایک نسل جو ہے وہ تعلیم کے بغیر جو ہے وہ آگے جس طرح بڑھے گی تو پھر اس کا اللہ ہی مالک ہے۔ ان میں اب وہ مہارتیں نہیں ہوں گی، اور ملک ایک جنگل کی سی تشبیہ دے گا۔ افغانستان کو اپنے ملک کی خواتین اور لڑکیوں کی ضرورت ہے تاکہ وہ مکمل تعلیم حاصل کر کے معاشرے میں اپنا کردار ادا کر سکیں، اور یہی نہیں کہ معاشرے میں بلکہ گھر میں بھی وہ ایک آئندہ 21ویں صدی کے مطابق نسل کو پروان چڑھا سکیں۔ تعلیم کے بغیر ان خواتین کی شرکت اور قیادت معاشرے کے راستے مزید محدود کرے گی، بند کرے گی، اور اس کے علاوہ ان سے امتیازی سلوک اور جو صنفی بنیاد پر وہ جس طرح کے تشدد کا شکار ہیں اس سے بھی کسی طور پر بھی روکا نہیں جا سکے گا۔ لہٰذا فوری طور پر خواتین اور لڑکیوں کے مکمل حقوق کو بحال کرنا افغانستان میں بہت ضروری ہے، جس میں تعلیم کے ساتھ ساتھ کام کرنے اور عوامی زندگی میں حصہ لینے کا بھی حق شامل ہے۔
अफ़गानिस्तान में ख़वातीन और लड़कियों के साथ जो कुछ भी होता है वो हमारी आलमी ज़िम्मेदारी है। हमें उनकी आवाज़ को बढ़ाना जारी रखना होगा और मज़म्मत करनी होगी, मुज़ाहिमत करनी होगी। तालिबान की जानिब से ख़वातीन के हुकूक़ की मुनज़्ज़म और जानबूझकर ख़िलाफ़ वर्जियों के पेश नज़र हमें बैनुल-अक़वामी बरादरी के तौर पर अपनी अफ़गान बहनों के साथ इज़हार यकजहती करनी होगी और इन इक़दार के लिए आवाज़ उठाना होगी और ख़वातीन के लिए जो भी वहाँ पर प्रोग्रेसिव प्रोजेक्ट्स हैं, उन प्रोजेक्ट्स की हमने हौसला अफ़ज़ाई भी करनी होगी ताकि वो प्रोजेक्ट्स आगे बढ़ सकें और अफ़गानिस्तान में ख़वातीन बतौर इंसान ज़िंदा रहने के काबिल हो सकें। मैं फिर आऊँगी, फिर मिलूँगी किसी नई अच्छी वीडियो के साथ। सो टिल देन, माअ-अस्सलामा, बाय बाय।